बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीनो हज़रात, रमज़ान के चंद अयाम बाकी हैं। खुशकिस्मत हैं वो लोग जिन्होंने माह रमज़ान के रोज़े रखे, और बदकिस्मत हैं वो लोग जिनकी ज़िंदगी में माह रमज़ान आया और उनकी इस महीने में रोज़े रख कर बख्शिश ना हुई। माह रमज़ान में लैलतुल कद्र की रात 1000 महीनों से अफजल है। इस बात का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में भी किया है। बेशक हमने इस कुरान को शब कद्र में उतारा है। आप क्या समझते हैं कि शब कद्र क्या है? शब कद्र की फजीलत ये है कि ये 1000 महीनों से अफजल है। इस रात फरिश्ते और जिब्राईल अलैहिस्सलाम खैर व बरकत लिए ज़मीन पर उतरते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने शब कद्र में हालत ईमान में सवाब की गरज से क़याम किया, इसके साबका गुनाह बख्श दिए जाते हैं। जिसने ईमान की हालत में सवाब की गरज से रमज़ान के रोज़े रखे, उसके भी साबका गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जो महीना तुम पर आ गया, इसमें एक ऐसी रात है जो 1000 महीनों से अफजल है। जो आदमी इस रात की खैर व बरकत से महरूम हो गया, वो गोया तमाम खैर व बरकत से महरूम कर दिया गया। दोस्तों, वो आदमी बहुत ही किस्मत वाला है जो इस रात को पा ले। हजरत आयशा ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अगर मैं इस रात को पा लूं तो मैं अल्लाह तबारक व तआला से क्या मांगूं? इसके अलावा ये भी बताया जाएगा कि खाना काबा में लैलतुल कद्र की रात क्या मौजज़ा हुआ। इस मौजज़े ने शब कद्र की असल निशानी भी पूरी कर दी। दोस्तों, ये सब कुछ जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। ये वीडियो देखकर आपके ईमान में इजाफा होगा। आप इस बात पर फख्र महसूस करेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको मुसलमान घराने में पैदा किया। आपकी ज़ुबान से बेसाख्ता सुबहान अल्लाह जारी हो जाएगा। ये मौजज़ा था जो तेज़ी से वायरल हो रहा है। ये तमाम बातें जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल मौजज़ा वाइज सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर लाजमी करें। शुक्रिया। एक दफ़ा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के दरमियानी अशरे में एहतिकाफ किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 20 तारीख को सुबह बाहर तशरीफ लाए और खुतबा देते हुए फरमाया, मुझे शब कद्र दिखाई गई लेकिन मैं उसे भूल गया या वो मुझे भुला दी गई। बस उसे रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो। दोस्तों, रमज़ान के आखिरी अशरे की बड़ी फजीलत और बरकत है। ये अशरा जहन्नम की आग से आज़ादी, एतकाफ जैसी अजीम इबादत के साथ साथ इसी अशरे की किसी ताक रातों में से एक रात शब कद्र या लैलतुल कद्र होती है। ये रात इस कदर फजीलत वाली है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस रात की शान में एक सूरत नाज़िल फरमाई। बेशक हमने कुरान पाक को शब कद्र में उतारा। आपको क्या मालूम कि शब कद्र क्या है? शब कद्र 1000 महीनों से अफजल है। शब कद्र का मतलब है वो रात जिसकी अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक कद्रो मंजिलत हो। एक दफ़ा सहाबा इकराम ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शामून अलैहिस्सलाम का तज़किरा सुना। इन्होंने 1000 साल तक अल्लाह तबारक व तआला की इस तरह इबादत की कि रात को क़याम और दिन को रोज़े रखने के साथ साथ कुफ़ार के साथ जिहाद भी करते। वो इस कदर मजबूत थे कि वो लोहे की जंजीरों को हाथ से तोड़ डालते। सहाबा इकराम को शामून अलैहिस्सलाम पर बड़ा रश्क आया। अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, हमें तो बहुत थोड़ी उम्रें मिली हैं। इसमें कुछ हिस्सा नींद है, कुछ हिस्सा मुआश में और कुछ हिस्सा दुनियावी कामों में सर्फ हो जाता है। हम शामून अलैहिस्सलाम की तरह इबादत नहीं कर सकते। यूं बनी इसराइल इबादत में बढ़ जाएंगे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर गमगीन हो गए। उसी वक्त जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। इन्होंने तसल्ली दी, प्यारे हबीब, आप रंजीदा ना हों। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, हमने आपकी उम्मत को हर साल में एक ऐसी रात अनायत की है। अगर वो इस रात को इबादत करेंगे तो वो शामून अलैहिस्सलाम की 1000 माह की इबादत से बढ़ जाएंगे। शब कद्र की रात वो रात है जो सिर्फ उम्मते मोहम्मदी को मिली। इससे पहले किसी भी कौम को ये रात ना मिली। अल्लाह तबारक व तआला का ये वो एहसान है जो किसी और उम्मत के हिस्से में नहीं आया।
ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ اکرام کو شب قدر کی اطلاع دینے کے لیے تشریف لا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو آدمیوں کو آپس میں لڑتے ہوئے پایا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شب قدر کو بھول گئے یا بھلا دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں گھر سے اس ارادے سے نکلا تھا کہ تمہیں شب قدر کے بارے میں خبر دوں، لہٰذا اب یہ مجھ سے اٹھا لی گئی ہے، اب تم اسے آخری عشرے میں تلاش کرو۔ ایک اور روایت میں ہے، اس رات فرشتوں کے جھرمٹ اترتے ہیں اور وہ ان لوگوں کا مصافحہ کرتے ہیں جو قیام کر رہے ہوں یا اللہ کا ذکر کر رہے ہوں یا قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شب قدر کو رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو۔ ایک صحابی ابی بن کعب فرماتے ہیں، میں قسم کھا کر کہتا ہوں شب قدر کی رات 27ویں رات ہے۔ حضرت با یزید فرماتے ہیں، مجھے یہ رات زندگی میں 2 بار ملی، دونوں بار 27ویں شب تھی۔ حضرت صدیقہ فرماتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں کمر بستہ ہو جاتے، اپنا تہ بند کس کر باندھ لیتے، خود بھی ساری رات جاگتے اور اپنے اہل خانہ کو بھی بیدار رکھتے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے شب قدر میں اجر و ثواب کی امید سے عبادت کی، اس کے سابقہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ رمضان کے شروع میں فرمایا، جو ماہ رمضان تم پر آیا ہے اس میں ایک رات ایسی ہے جو 1000 ماہ سے افضل ہے۔ جو شخص اس رات سے محروم رہ گیا گویا وہ ساری خیر سے محروم ہو گیا۔ اس رات کی بھلائی سے وہی شخص محروم رہ سکتا ہے جو واقعتاً محروم ہو۔ دوستو، شب قدر کی علامات یہ ہیں کہ یہ رات نہ ہی ٹھنڈی اور نہ ہی گرم ہوتی ہے، یہ رات پرسکون، خاموش اور اطمینان بخش ہوتی ہے۔ شب قدر میں چاند روشن ہوگا، آسمان پر ستارے صاف دکھائی دے رہے ہوں گے۔ اس رات میں ستارے نہیں ٹوٹیں گے، اس رات میں دل کو سکون اور طبیعت انتہائی خوشگوار ہوگی۔ اس رات کی سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ جب صبح کو سورج طلوع ہوگا تو اس کی شعاعیں نہیں ہوں گی، سورج ایسے طلوع ہوگا جیسے 14ویں رات کا چاند ہو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے اس رات شب قدر کو دیکھا، یہ آخری عشرے کی کسی طاق رات میں ہے، یہ رات انتہائی پرسکون اور راحت بخش ہے، یہ رات نہ ہی گرم اور نہ ہی سرد ہے، اس میں چاند روشن ہوتا ہے۔ شب قدر کی رات 83 سال کی عبادت سے بہتر ہے، یعنی انسان اگر اس ایک رات میں عبادت کر لے تو 83 سال کی عبادت کرنے سے بہتر ہے۔ رمضان کی صرف 5 راتیں ہیں، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں ایک بلند مقام حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، اب ہم اس ویڈیو کی بات کرتے ہیں۔ پچھلے سال ایک آدمی نے 27ویں رات کو لیلۃ القدر کی رات کہا، اور اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ وہاں پر موجود ایک شخص عبادت کے دوران رخت میں آ گیا، دعائیں مانگتے ہوئے خانہ کعبہ کے قریب گرا، اس نے یہ کہتے ہوئے جان دے دی، تو نے میری سن لی، میں کامیاب ہو گیا، لوگوں میں نے یہ رات پا لی۔ اس کے بعد اس کے منہ اور ناک سے خون جاری ہو گیا، اس جگہ اس کی روح پرواز کر گئی۔ ویڈیو میں آپ لوگ یہ منظر دیکھ سکتے ہو جس جگہ یہ واقعہ پیش آیا۔ یہ واقعہ حقیقت پر مبنی ہے کہ نہیں، اس بات کے بارے میں کچھ کنفرم نہیں، لیکن لیلۃ القدر وہ رات ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص رحمت نازل ہوتی ہے، لہٰذا ان راتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصی عبادت کرنی چاہیے۔